अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। एक हिंदू पंडित से टीवी रिपोर्टर ने सवाल किया कि क्या इस्लाम तलवार के जोर पर दुनिया में फैला है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। इसके जवाब में पंडित ने कहा कि मैं खुद कुरान पाक पढ़ता हूँ, रमज़ान के रोज़े भी रख सकता हूँ, लेकिन इस्लाम तलवार के जोर पर नहीं बल्कि कुरान, रसूलुल्लाह की सुन्नत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से फैला है। अगर उन्होंने इस्लाम तलवार के जोर पर ही फैलाना होता तो उसी दिन मक्का को फतह कर लेते जब इन पर ताइफ के अंदर लोगों ने पत्थर फेंके और खून से आपके जूते भर गए। तुम रिपोर्टर लोग जाकर खुद से ठीक से कुरान पाक को पढ़ो। कुरान कहता है भाई पढ़े जाके। ताइफ का सफर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का सबसे मुश्किल और तकलीफ दे सफर था। कुरैश मक्का ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को बार बार ठुकरा दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात से अच्छी तरह से वाकिफ थे कि कुरैश जो कि मुद्दतों से शिर्क और बुत परस्ती के अंदर पड़ चुके हैं, इतनी जल्दी पैगाम हक को कबूल नहीं कर सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के करीब शहरों के अंदर अपनी दावत का आगाज करने का सोचा और इस मकसद के लिए अपना सबसे पहला इंतखाब मक्का का करीबी शहर ताइफ को चुना। नबूवत मिलने के 10वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह बोले बेटे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के साथ ताइफ का सफर शुरू किया। खानदान बनु हाशिम की ताइफ के अंदर रिश्तेदारियां भी थी, यहाँ तक कि यहाँ के चंद कबीलों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू का खानदान भी कहा जाता। मक्का के दौलतमंद लोग तिजारत और गर्मियां गुजारने के लिए ताइफ शहर आया करते क्योंकि ये बहुत ही ठंडा इलाका था। जरखेज जमीन, खूबसूरत मौसम और बागात की कसरत की वजह से यहाँ के बाशिंदे काफी खुशहाल थे। यहाँ पर 3 भाई अब्दी जालील, मसूद और हबीब इस कबीले बनु सुकैफ के सरदार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तीनों से मिले और इनको इस्लाम की दावत दी। बनु सुकैफ अरब का मशहूर जंगजू कबीला था और ताइफ के आसपास के इलाके के अंदर आबाद था। ये आखिर तक कुफ्र का साथ देता रहा। इन तीनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इंतहाई बेरुखी और बदइखलाकी का सबूत देकर इनकार किया और हर तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नाजेबा किस्म का सलूक किया। यहाँ तक कि आवारा लड़कों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार मार कर जख्मी कर दिया। सर से लेकर पाँव तक बल्कि नालैन मुबारक तक आप लहूलुहान हो गए। पिंडलियों और घुटनों पर गहरे जख्म आए, जिस्म से खून बहता बहता कदमों तक जा पहुंचा और कदमों से रिश्ता हुआ नालैन मुबारक तक पहुंच गया। नालैन मुबारक और कदम आपस में खून की वजह से चिमट गए। हजरत ज़ैद बिन हारिसा आपको बचाने के लिए कभी आगे कभी दाएं बाएं और कभी पीछे होते तो इनका भी सर लहूलुहान हो गया। पत्थरों की बरसती बारिश के अंदर आप कभी बैठ जाते तो ताइफ वाले आपकी बगलों के अंदर हाथ डालकर आपको दोबारा से खड़ा कर देते। आप चंद कदम चलते फिर बैठ जाते और दोबारा से आपकी बगलों के अंदर हाथ डालकर आपको खड़ा कर देते और फिर से पत्थर बरसाते। मशहूर मुस्लिम मौरिख इब्ने हशाम बयान करते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पत्थरों की बारिश से लहूलुहान होकर बेहोश होकर गिर पड़े तो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा ने आपको उठाया और करीबी पानी मौजूद था, आपको वहां पर ले गए ताकि आपके खून के धब्बों को धो सकें। कुछ ही देर के बाद जब आपकी तबीयत संभली तो करीब के अंदर ही एक अंगूर का बाग मौजूद था और इसकी सायादार बेल के नीचे थोड़ी देर के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए। इसके बाद आपने सोजो गुदाफ, तड़प, दर्द और जख्मों की हालत के अंदर अल्लाह ताला से ऐसी दुआ फरमाई जिससे अल्लाह का अर्श तक कांप उठा। उस दुआ के अल्फाज कुछ ऐसे थे, ऐ अल्लाह मैं तुझसे ही अपनी बेबसी का शिकवा करता हूँ, ये लोग मुझे रुसवा करना चाहते हैं, इसका शिकवा भी मैं तुझी से करता हूँ। ऐ सारे मेहरबानों से ज़्यादा मेहरबान, ऐ मेरे परवरदिगार आप मुझे किन लोगों के हवाले कर रहे हैं जो मुझसे दूर हैं, जो मुझसे मुंह चिढ़ाकर बात करते हैं, और अगर तू भी मुझसे नाराज नहीं तो मुझे किसी भी बात की परवाह नहीं। खुदावंद तेरी आफियत का दामन बहुत ही वसी है। ऐ अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ इससे कि मुझ पर तेरा गजब पड़े या अताब नाजिल हो। ऐ अल्लाह मैंने तुझी को मनाना है और इस वक्त तक मनाना है जब तक कि तू मुझसे राजी ना हो जाए। इसी वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से नाजिल होकर अर्ज करते हैं कि अल्लाह फरमाता है कि आप मुझे हुक्म करें कि इन 2 पहाड़ों को उठाकर इनके दरमियान इन लोगों को जिन्होंने आपको तकलीफ दी चक्की के आटे की तरह पीस डालूं। नबी रहमत ने जवाब दिया कि नहीं, रहने दो, जाने दो, इनको माफ़ कर दो। ये लोग नहीं तो मुझे यकीन है कि इनकी आने वाली नस्लें ज़रूर इस्लाम लाएंगी। और दूसरा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म था कि अगर मेरे अरब के लोग इस तरह से मारे जाएंगे तो रोमन और पर्शियन अम्पायर के कलों को कौन फतह करेगा। करीब ही मक्का के मशहूर सरदार उतबा और शबिया बिन रबिया का बाग था। इस वक्त ये दोनों भाई वहां पर मौजूद थे। इन्हें गैरत आई कि हमारे शहर के एक मोजिज़ शख्स से ताइफ वालों ने कितना बुरा सलूक किया। चुनांचे अपने गुलाम को अंगूरों के खोशे देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा और इसका नाम था अदास और इस गुलाम अदास का मजहब था ईसाईयत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर अंगूर मुंह के अंदर रखा तो अदास ने हैरत से कहा, यह कलाम तो यहाँ पर ताइफ के लोग नहीं बोलते।
رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عداس سے پوچھا کہ تم کہاں کے اور کس مذہب سے تعلق رکھتے ہو؟ اس نے عرض کیا کہ میں مسیح ہوں اور نینوا یعنی عراق کے ایک شہر کا رہنے والا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سن کر فرمایا کہ اچھا میرے بھائی یونس کے شہر سے؟ عداس یہ سن کر اتنا حیران ہوا کہ آپ کو یونس پیغمبر کے بارے میں کیسے پتا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بھی اللہ کے پیغمبر تھے اور میں بھی اللہ کا پیغمبر اور اس کا رسول ہوں۔ یہ غلام یہ سن کر اسی وقت کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ اسی سفر سے واپسی پر جنوں کی ایک جماعت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر کے اسلام کو قبول کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کو اپنی دعوت کے دوران سب سے زیادہ تکلیف کس وقت ہوئی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ رہی تھیں کہ شاید آپ غزوہ احد کا ذکر کریں گے جو کہ مسلمانوں پر سب سے مشکل وقت تھا۔ اس جنگ میں آپ کے چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا گیا، مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت شہید ہو گئی، جس کے بعد کفار کا سارا زور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب تھا کہ کسی طرح سے آپ کو شہید کر دیا جائے۔ اس پر صحابہ کی ایک بہادر جماعت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گھیرے میں لیا اور آپ کی حفاظت کرنا شروع کی۔ انہی صحابہ میں سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک سے شہید ہو گئے، جن کی صورت مبارک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کافی ملتی تھی۔ کفار نے اچانک سے شور مچا دیا کہ نعوذ باللہ محمد شہید ہو گئے۔ اس پر مسلمانوں نے شدت سے جنگ شروع کر دی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد زندہ رہ کر ہم لوگ کیا کریں گے۔ اسی دوران ایک صحابی کی نظر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی تو انہوں نے دوسروں کو بتایا کہ حضور پاک ابھی تک زندہ ہیں، ہم میں موجود ہیں، جس کے بعد لوگ آپ کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ اب کفار آپ پر ہر طرف سے حملہ کر رہے تھے، لیکن آپ کے جانثار صحابہ ہر وار کو اپنے اوپر اپنے سینوں پر برداشت کرتے رہے۔ اس وقت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک زخمی ہوا اور آپ کے 2 دندان مبارک شہید ہو گئے، تلوار کی کڑیاں چہرے کے اندر چھپ گئی۔ لیکن اس حالت کے اندر بھی آپ کی زبان مبارک پر کچھ یہ الفاظ تھے: اے خدا میری قوم کے ان لوگوں کو معاف فرما، یہ نادان ہیں، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ رسول اللہ اپنے چند جانثار صحابہ کو لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے۔ کفار نے پیچھا کرنا چاہا لیکن پتھر برسا کر ان کا حملہ روک دیا گیا۔ پر اللہ کے رسول نے احد کی اس تکلیف کا ذکر کرنے کے بجائے حضرت عائشہ سے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ مجھے سب سے زیادہ تکلیف طائف کے اندر ہوئی تھی۔ یہ میرے اپنے عرب کے لوگ تھے جن کے بچے مجھے پتھر مار رہے تھے۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اللہ کبھی مجھے ایسا وقت بھی دکھائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کے لیے اتنی تکلیفیں اٹھائی، حالانکہ قریش مکہ نے یہ کہا تھا کہ اے محمد مانگو تمہیں کیا چاہیے، دولت، سرداری یا عورت، تم جو بھی چاہو ہم تمہیں اتنا اور بہترین دیں گے کہ تمہاری آنے والی نسلوں کے لیے کافی ہوگا، بس اسلام کی تبلیغ چھوڑ دو۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میرے ایک ہاتھ پر سورج اور دوسرے پر چاند لا کر رکھ دو میں تب بھی اسلام کی تبلیغ کو نہ چھوڑوں، کیونکہ یہ ذمہ داری مجھے اللہ نے دی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام دنیا داری کو چھوڑ کر اسلام کی تبلیغ کے لیے اتنی تکلیفیں برداشت کی، کیا کوئی آج کے وقت کا انسان بھی ان کا تصور بھی کر سکتا ہے؟ مکہ میں جان لیوا مظالم، جانثاروں کی مظلومانہ بے بسی، حبشہ کی طرف ہجرت، مدینہ کی طرف ہجرت، سوشل بائیکاٹ، ظلم و ستم کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ، جنگوں کی تکلیف، یہاں تک کہ ابو لہب اور عقبہ بن ابی معیط کے حکم پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک پر غلاظت تک انڈیلی گئی۔ ان تمام تکلیفوں کے بعد اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اسلام تلوار کے زور پر دنیا کے اندر پھیلا تو اس کو یقیناً اپنی عقل کا علاج کروانا چاہیے۔ اور آج کے دور کے اندر بھی تبلیغ کے لیے صبر سے تکلیفوں کو برداشت کرنا اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، یہ ہمارے نبی کی قیامت تک کے لیے سنت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔